बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रोशनी चैनल के साथ हम आज एक नई वीडियो लेके हाजिर हुए आपकी खिदमत में। मैं मोहम्मद बिलाल बिन खालिद, मेरे साथ मेरे वालिद डॉक्टर मोहम्मद खालिद मुनीर फ़रूकी साहब मौजूद हैं। जिस तरह आप जानते हैं कि पिछली वीडियोज़ में हमने इल्म से मुतल्लिक बातें की हैं और आज भी हम इल्म से मुतल्लिक ही बात करेंगे। और आज एक नया सवाल लेके हैं हम आपके पास। तो आपने जैसे पिछली वीडियोज़ में इल्म के हसूल के ऊपर ज़्यादा जोर दिए, तो एक मैं शेर बाबा बुल्ले शाह का मैंने पढ़ा है। वो कहते हैं कि इल्मो बस करियो यार, तेनों इको ही अलिफ दरकार। तो ये क्या बात कर रहे हो कि वो तो इल्म से कह रहे हैं कि आप इल्म को बस कर दें, लेकिन आप कह रहे थे कि इल्म के हसूल पे आपने ज़्यादा जोर दिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आपका शुक्रिया। जो देख रहे हैं मैं उनका भी शुक्र गुज़ार हूँ। जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया उनका भी शुक्रिया। बेटा, बाबा बुल्ले शाह आप उनको जानते हैं कौन है? बाबा बुल्ले शाह एक बहुत अजीम हस्ती हैं, एक बहुत सूफी बुज़ुर्ग हैं और पंजाबी ज़ुबान के एक बहुत ही मीठे और बहुत ही पाए के शायर। और वो जो बात कह रहे हैं कि इल्मो बस करियो यार, मैनू इको अलफ दरकार, तो वो ऐसी बात कह रहे हैं यार कि कमाल है, सुभान अल्लाह। पहली बात ये कि बाबा जो बुल्ले शाह हैं, इनका नाम सैयद अब्दुल्ला शाह है। सैयद अब्दुल्ला शाह बुल्ला वो मशहूर हो गया उनका, बस वो नाम चलता रहा। कसूर में मदफून है और बड़ी बुजुर्ग शख्सियत हैं। तो असल में बाबा बुल्ले शाह का जितना भी कलाम मैंने पढ़ा है और जो मैंने सीखा है, वो तसव्वुफ़ के एक ख़ास स्कूल ऑफ थॉट को ज़ाहिर करते हैं। तसव्वुफ़ का आमतौर पे दो जो सूफ़ीज़म है, तसव्वुफ़ सूफ़ीज़म क्या है कि सूफ़ियों का तरीका जो है, जो रास्ता वो अपनाते हैं अल्लाह ताला को की शनाख्त के लिए, जिस रास्ते को वो इख्तियार करते हैं, उनमें दो तरीके राइज हैं। एक है वहदतुल वजूद और दूसरा जो तरीका है उसको कहते हैं वहदतुश शहूद। तो जो बाबा बुल्ले शाह हैं, ये अलम बरदार हैं इस नुक्ता नज़र के जिसे हम वहदतुल वजूद कहते हैं। तो वहदतुल वजूद का जो एक मिसाली शेर है कि इल्मो बस करियो यार, इको अलफ दरकार। यहाँ अलफ से मुराद उनकी ना रब की ज़ात है। तो वो ये कहते हैं कि मेरा तमाम तहसील इल्म और हसूल इल्म का मकसद अपने रब को पा लेना। अच्छा, जो शख्स अपने रब को पा ले तो वो समझो कि उसने दुनिया और कायनात सब कुछ ही पा लिया। वो एक शेर है ना कि मैंने सब कुछ मांग लिया तुझे मांगने के बाद, अगर तू मुझे मिल गया तो मुझे और किसी चीज़ की हाजत और ज़रूरत नहीं है। तो बेटा, बात ये है कि इल्म की असास और बुनियाद क्या है। इल्म की बुनियाद जो है वो हक ताला है। इल्म की असास क्या है? वो हक ताला है। और इल्म का आखिरी दर्जा क्या है? वो हक ताला की ज़ात को पहचान लेना। तो हमारे बाबा जी यही फरमा रहे हैं कि उसकी तरफ सफ़र इख्तियार करो। असल में अब उसकी तरफ इस दुनिया और कायनात में जितनी चीज़ें हैं, ये चांद सितारे, इंसान, हैवान, ये मखलूक हैं और हर मखलूक खालिक के होने का पता देती है। हर मखलूक चीख चीख के ये कह रही है कि इसका एक खालिक है, और वो खालिक कौन है? वो हमारा खालिक हकीकी है। तो यहाँ पे जो बुल्ले शाह हैं वो ज़रा हमें उस तरफ ले जा रहे हैं कि इश्क मजाजी में मुब्तला होने वाले लोगों, इल्म मजाजी सीखने वाले लोगों और साइंस के दावेदार लोगों, असल इल्म हासिल करना चाहते हो तो उस ज़ात की तरफ मुतवज्जो हो जाओ, उस ज़ात को खोज लो, उस ज़ात को पालो जिसने ये सारे इल्म दिए। अगर उसके साथ आपका रिलेशनशिप बनता है, उसके साथ आपकी जो लाइफनिंग अच्छी है, रिलेशनशिप अच्छा है, तो फिर ये सारे इल्म आपकी जेब में पड़े। और इल्म के लिए ये ज़रूरी है कि जुस्तजू हो, आपके अंदर कुछ पा लेने का जज्बा हो। तो जब ये पैदा होता है तो इल्म खुद ब खुद आपके अंदर सरायत करता है। जब आपके अंदर तलब पैदा होती है तो आपके अंदर खोज और जुस्तजू पैदा होती है, और इंसान जो है वो खुद ब खुद
ان راستوں کو تلاش کرتا ہے جو آپ کو صاحب علم بنا دیتے ہیں۔ قرآن مجید کی ایک آیت ہے جس کا ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے وہ لوگ ہی ڈرتے ہیں جو عالم ہیں، اللہ تعالیٰ سے وہ لوگ ہی ڈرتے ہیں جو کہ عالم ہیں، صاحب علم ہیں۔ تو یہ یاد رکھیے گا، یہ بات سمجھ آ گئی آپ کو کہ اس میں، لیکن اس کے مقابلے پہ ہمارے آقا دو جہاں، سرور کائنات، فخر موجودات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول ہے، قول نہیں ہے، ان کی دعا ہے اور قرآن کی آیت ہے، کل رب زدنی علما، کل رب زدنی علما، کل رب زدنی علما، کہ یا اللہ میرے علم میں اضافہ فرما، میرے علم میں اضافہ فرما۔ تو علم میں اضافہ کرو بیٹا، علم میں اضافہ کرو، اپنے آپ کو پہچانو، اپنی شناخت کو پہچانو بیٹا، علم کا تکبر میں مبتلا نہ ہونا۔ اللہ پاک آپ کو بے تحاشا علم دے، اگر حقیقی علم حاصل کرو تو قرآن کا علم حاصل کرو، قرآن کی طرف آؤ۔ نماز بھی ایک علم ہے، نماز بھی ایک دعا ہے، اس کی طرف بیٹا ڈٹ جاؤ، سجدے میں گرو، سجدے میں پڑھو، سجدے میں گرو، سجدے میں پڑھو، اس رب کے حضور پیش ہو۔ علم حاصل کرنا ہے تو اس سے دعا کرو کہ یا اللہ تو میرے علم میں برکت ڈال دے، تو میرے ہنر میں برکت ڈال دے، تو میری بات میں برکت ڈال دے، تو میری آنکھوں کے میں برکت ڈال دے۔ اگر آپ یہ حاصل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اقبال نے فرمایا ہے کہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ ایک سجدہ قبولیت کا اگر ہو گیا تو سمجھ لو سب کچھ پا لیا، سمجھ لو سب کچھ پا لیا۔ ندامت کا ایک آنسو، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میرا بندہ جب میرے سامنے پیش ہوتا اور اس کی آنکھ سے ندامت کا ایک آنسو ابھی پیدا ہوتا ہے، زمین پہ گرتا نہیں، تو میری رحمت جوش میں آ جاتی ہے اور اس کے سارے گناہ سمیٹ لیتی۔ تو بس بیٹا یہی بات، تھوڑی سی بات ہے، سمجھنے کی بات ہے، آپ کو سمجھ آ جائے یا آپ جیسے میرے اور بچوں کو سمجھ آ جائے تو میرا مقصد حل ہو گیا۔ ہمارا کام کیا ہے؟ صدا لگانا، ہم صدا لگاتے رہیں گے۔ فقیر کا کام ہے مانگتے رہنا، کسی خیر پڑھ جائے پڑھ گئی ٹھیک، نہ تو نہ صحیح، ہمارا کام ہے ہم نے اپنی آواز بلند کر۔ تو آج کے پروگرام میں ہم ایک چھوٹا سا اضافہ اور کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں کے کچھ معنی ہم نا اپنے ویورز کے لیے، اپنے سبسکرائبر کے لیے پیش کریں گے۔ تو آج ہم نے نام جو ہے الرحمن اور الرحیم کے ناموں کو، ہاں، الرحیم اور الرحمن۔ اچھا، رحیم ہوتا ہے رحم کرنے والا، جو رحم فرمائے، اور الرحمن کا مطلب بھی رحم کرنے والا۔ عربی زبان کا ایک قاعدہ یہ ہے کہ کہتے ہیں قال، اس نے کہا، یقول وہ کہتا ہے، قال یقول۔ اسی طرح ایک آدمی جو ہر وقت ایک بات کو کہتا رہے، بار بار بولتا رہے تو اسے عربی زبان میں کہتے ہیں قوال، قوال۔ تو رحیم ایک بندہ جو رحم کرتا ہے۔ اب ہر وقت کوئی ذات ایسی ہو جو رحم کرتی رہے کرتی رہے کرتی رہے، اسے کہتے ہیں رحمان۔ رحیم رحم کرنے والا، کوئی بھی رحم کرنے والا، کوئی جج ہو سکتا ہے، کوئی پولیس والا ہو سکتا ہے، کوئی اور رحم کرنے والا۔ الرحمن وہ ہے کہ جب بھی آپ نے کوئی بات کہنی ہے، اس کے حضور پیش ہونا ہے، اپنی آپ نے بات کہنی، اپنی درخواست پیش کرنی، اس نے رحم ہی کرنا، اس کے پاس آپشن ہی کوئی نہیں ہے۔ رحمان وہ ذات۔ تو ہمارا جو ہے سارا دار و مدار اللہ کے اس نام پہ ہے، الرحمن پہ۔ ہمارا نہ کسی عمل پہ دار و مدار ہے، نہ کوئی نماز کے اوپر دار و مدار ہے، نہ کوئی روزے پہ، صرف اس کی صفت سے۔ میں تو ہاتھ جوڑ کے اپنے رب سے کہتا ہوں کہ تیری یہ صفت جب میں پڑھتا ہوں اور دیکھتا ہوں، اس کے بعد آگے مجھے کچھ نظر ہی نہیں آتا ہے۔ جے میں ویکھاں عملہ ولے کچھ نہیں میرے پلے، میں جے ویکھاں تیری رحمت ولے تے بلے بلے بلے،
شکریہ، السلام علیکم۔